बेहराम आगा की आवाज जब इस लहजे में निकलती थी तो हवेली की दीवारें भी कांपती थी। आज वही लहजा था। हॉल में मौजूद हर शख्स या तो फर्श देख रहा था या खामोशी से सर झुकाए खड़ा था। कोई हिलने की जुर्रत नहीं कर रहा था और कायनात वो फर्श पर थी, घुटनों के बल, जैसे कोई छोटी सी गठरी हो, जैसे किसी ने लाकर फेंक दिया हो। बाल बिखरे हुए, दुपट्टा कंधे से सरक गया था और सांसें इतनी बेतरतीब थीं कि हर सांस के साथ पूरा वजूद हिलता था। बेहराम आगा ने उंगली उठाई, इस लड़की को मेरी हवेली से निकालो। बस यही फैसला था। दो जुमलों में जैसे कोई बोझ उतार कर रख दिया हो। कायनात की नजरें उठी कमरे में एक तरफ खड़े इस शख्स की तरफ जो अभी तक दीवार से टेक लगाए खड़ा था। मुठियां भींची हुई, जबड़ा सख्त, आंखों में कुछ ऐसा था जो गुस्से से भी आगे था, लेकिन वो खामोशी थी। इजमीर, वो उठी, लड़खड़ाते कदमों से इसकी तरफ बढ़ी, घुटने दोबारा मोड़े और इसके कदमों में गिर गई। इजमीर, इसकी आवाज फट रही थी, ये तुम्हारा खून है, अपना खून पहचानो। इजमीर, खुदा के लिए एक बार, बस एक बार कह दो। हॉल में सांस लेने की आवाज भी बंद हो गई थी। बेहराम आगा का चेहरा सुर्ख हुआ, लेकिन इन्होंने भी कुछ नहीं कहा। शायद वो भी देखना चाहते थे कि इनका बेटा क्या करता है। इजमीर ने नीचे देखा, कायनात का चेहरा ऊपर था। आंसू थम नहीं रहे थे, होंठ कांप रहे थे। इसकी आंखों में अभी तक इल्तिजा थी, वही इल्तिजा जो पिछले कई महीनों से थी। बस एक लफ्ज, लेकिन इजमीर के होंठ नहीं खुले। एक लम्हा गुजरा, 2 लम्हे, 3। कायनात की आंखों में कुछ बुझ गया, जैसे कोई आखिरी उम्मीद थी जो इस लम्हे मर गई हो। इल्तिजा जो वहां थी वो आहिस्ता आहिस्ता किसी और चीज में बदलने लगी। वो उठी, इस बार किसी का सहारा नहीं लिया, खुद उठी, दुपट्टा सर पर किया, बिखरे बालों को पीछे किया और पलट गई। इजमीर की तरफ आखिरी नजर डाली, बस एक नजर। इस नजर में जो था, इसका कोई नाम नहीं था, रोना नहीं था, चीखना नहीं था, बस एक फैसला था जो इसकी आंखों से इसी लम्हे किया। और फिर वो मुड़ गई, हॉल के भारी दरवाजे तक चलती गई, कदम डगमगाए नहीं, रुकी नहीं, पीछे नहीं देखा, दरवाजा खोला, बाहर रात थी, गहरी अंधेरी रात, और कायनात इस अंधेरे में समा गई। इजमीर वहीं खड़ा रहा। दरवाजा बंद हुआ तो हॉल में मौजूद लोग आहिस्ता आहिस्ता खिसकने लगे। बेहराम आगा जा चुके थे, किसी की हिम्मत नहीं थी कि रुक कर इसका चेहरा देखे। लंदन से पढ़कर आया था, 3 जुबानें बोलता था, हवेली का सारा कारोबार अकेले संभालता था। जिस कमरे में दाखिल होता, लोग सीधे बैठ जाते, आवाज उठाता तो बहस खत्म हो जाती, लेकिन अभी वो एक कदम नहीं उठा पाया था। कायनात की आवाज अभी तक कानों में थी, ये तुम्हारा खून है। चीख नहीं थी, वो इल्तिजा थी, और इल्तिजा चीख से ज्यादा तकलीफ देती है। जाते हुए वो इसके करीब से गुजरी थी, इतने करीब कि इसकी सांस की गर्मी इजमीर के रुखसार से टकराई, और इसी लम्हे वो सब याद आ गया जो भूलना चाहता था। वही सांसें थी, वही खुशबू। कभी यही सांसें इसके कंधे पर बिखरती थी, यही वजूद इसकी आगोश में सिमटता था। इन लम्हों में दुनिया ठहर जाती थी। आज वही लम्हे गवाह बनकर सामने खड़े थे। इजमीर क्या बोलता, क्या कहता, और अगर कह भी देता तो फिर क्या? सवाल एक नहीं था, 100 थे, और हर सवाल अगले में उलझा हुआ था। बेहराम आगा का बेटा था, ये भी सच था, और जो अभी हुआ वो भी सच था। दोनों सच एक साथ नहीं रह सकते थे। इसी उलझन में खड़ा रहा, न कमजोरी थी न बुजदिली, बस 2 रास्तों के बीच इस तरह फंसा हुआ था कि कदम उठाना मुमकिन नहीं था। और तब तक कायनात जा चुकी थी। सर्वेंट क्वार्टर की छत से पानी टपक रहा था। कायनात ने बाल्टी इस जगह के नीचे रखी और कोने में सिमट कर बैठ गई। बारिश की आवाज इसे हमेशा से अच्छी लगती थी। पहले जब अपना घर था, अपना कमरा था, अम्मा थी, बारिश में अम्मा गरम चाय लाती थी और वो खिड़की के पास बैठकर बाहर देखती रहती। वो सब किसी और जिंदगी की बातें लगती थी। अब अब्बा का घर बड़ा था, नौकर चाकर थे, कभी किसी चीज की कमी नहीं थी। सर्वेंट क्वार्टर जैसी जगह का इसे तस्वुर में नहीं था कि कैसी होती है। आज वो खुद ऐसी जगह रह रही थी, टपकती छत, वो सीधा दीवारें, और वो तंग अंधेरा कमरा जो रात को और भी सुकड़ जाता था। लेकिन वनी थी, और वनी का कोई दर्जा नहीं होता। जब पहली बार हवेली के दरवाजे से अंदर आई थी
तो बहराम आगा की बेगम सहन में खड़ी थी। ऊपर से नीचे तक देखा था इन्होंने, ऐसे जैसे कोई चीज खरीद कर लाए हो और वो पसंद आई हो। ये वनी है, हवेली की बहू नहीं। फिर उन्होंने मुलाजमा को इशारा किया था, सर्वेंट क्वार्टर में रखो इससे। कायनात ने कुछ कहना चाहा था, लेकिन इससे पहले इजमीर की चची ने इसके बालों को मुट्ठी में पकड़कर खींचा था। शरीफों के घर आई है, नजरें नीचे रखना सीख। दर्द इतना था कि आंखें भर आई, लेकिन वो चुप रही। पहले दिन बहराम आगा की बेगम ने बर्तन इसके आगे फेंके थे, धो, बस यही हुक्म था। कायनात ने हाथ में बर्तन लिया तो मुलाजमा रजिया के पास से गुजरते हुए बड़बड़ाई थी, वनी को यही शोभता है। और जब एक बार चूल्हे पर रोटी जल गई तो इजमीर की चची का हाथ इसके गाल पर पड़ा था, इतनी जोर से कि कान बजने लगे। वो बस सर झुकाकर खड़ी रही। क्या करती, जाती कहां? अब्बा ने दे दिया था, यह अब इसका घर था, यही इसकी किस्मत थी। बिजली कड़की और कायनात का दिल मुंह को आ गया। वो उठी। कमरे में अकेले बैठना इस रात मुमकिन नहीं था। नौकरों के बाकी कमरे बंद थे, हवेली में कोई अपना नहीं था और इजमीर का कमरा। वो रुक गई। वो शख्स जो कभी इसकी तरफ देखता भी नहीं था, जो इस वनी को अपनी हवेली का बोझ समझता था, लेकिन बिजली एक बार फिर करके और वो बिना सोचे दरवाजे पर दस्तक दे बैठी। इजमीर ने दरवाजा खोला तो एक लम्हे के लिए इसका चेहरा सख्त हुआ। सामने कायनात थी, कांपते हाथ, आंखों में खौफ। इसने ऊपर से नीचे देखा और फिर साइड हो गया। अंदर आ जाओ। वो दबे कदमों से अंदर आई और दरवाजे के साथ ही खड़ी हो गई। नजरें फर्श पर थी। इजमीर ने पीठ फेर ली। वो इस लड़की से दूर रहता था, हमेशा से। वनी थी, मजबूरी में आई थी, इससे क्या लेना देना। लेकिन इजमीर साहब, मुझे अकेले बहुत डर लगता है। आवाज इतनी छोटी थी कि मुश्किल से सुनाई दी, बच्चों जैसी आवाज। कोई नाटक नहीं था इसमें, कोई चालाकी नहीं, बस सच्चा खौफ था। इजमीर ने पलट कर देखा, वो अभी तक दरवाजे से लगी खड़ी थी, दुपट्टा आधा सर पर आधा कंधे पर, हाथ आपस में फंसे हुए। कुर्सी पर बैठ जाओ। वो बैठ गई। इजमीर ने किताब उठाई और दूसरी तरफ मुंह कर लिया। पढ़ने की कोशिश करता रहा, लेकिन हर 2 मिनट बाद बिजली कड़कती और कायनात की छोटी सी सिसकी ऐसे सफे से उखाड़ देती। आधा घंटा गुजरा। इसने मुड़कर देखा तो कायनात कुर्सी पर सुकड़ी हुई थी, आंखें बंद, घुटने सीने से लगे, होठों पर शायद कोई दुआ थी। इजमीर ने किताब बंद की। यहाँ आ जाओ। कायनात ने आंखें खोली। क्या सुना तुमने मुझे? वो उठी, डरते डरते करीब आई। इजमीर ने नजर नहीं उठाई, बस साइड होकर बैठ गया। वो इसके पास बैठ गई। फासला था अभी भी। फिर बिजली कड़की और कायनात बेअख्तियार इसके बाजों से लिपट गई। इजमीर का जिस्म एक लम्हे को सख्त हुआ। इसने नीचे देखा, कायनात का चेहरा इसके कंधे में छुपा था। बाल इसकी गर्दन से मस कर रहे थे और इसकी सांसें इतनी करीब थी कि गर्मी महसूस होती थी। इसने हाथ उठाया, हटाना चाहा, लेकिन हाथ इसके बालों पर आकर रुक गया। इजमीर साहब, मत बोलो। वो आहिस्ता से बोला। कायनात ने चेहरा उठाया। इतनी करीब थी कि इसकी सांस इजमीर के रुखसार से टकराई। इसकी बड़ी आंखों में खौफ था, मासूमियत थी और एक ऐसी कशिश थी जिसका इसे खुद अंदाजा नहीं था। इजमीर ने नजरें हटानी चाही, नहीं हटा पाया। आपसे डर लगता है। कायनात ने सरगोशी की। तो जाओ, लेकिन वो नहीं गई, बैठी रही, आंखें झुका ली, लेकिन जगह नहीं छोड़ी। इजमीर का हाथ इसके बालों में था जो वो भूल गया था। आहिस्ता से इसे संभाला तो कायनात की सांस रुक गई। कायनात, इसने नाम लिया तो कायनात ने आंखें उठाई। इस रात इजमीर हारा नहीं था। इसने फैसला किया था अपनी मर्जी से, और इस फैसले का बोझ बाद में समझा था जब बहुत देर हो चुकी थी। सुबह जब आंख खुली तो कमरे में हल्की रोशनी फैली हुई थी। कायनात ने आंखें खोली और एक लम्हे के लिए भूल गई कि कहाँ है। फिर सब याद आया। इजमीर पास था, सोया हुआ, और वो देर तक इसका चेहरा देखती रही। नींद में वो सख्त नहीं लगता था, वो कड़क आवाज, वो सर्द नजरें, वो फासला, सब कहीं गायब था। बस वो था। आहिस्ता से इसने अपना सर इसके कंधे पर रखा और इसकी खुशबू करीब से और गहरी थी, गर्म और सुकून देने वाली। इसके सीने की हरारत रुखसार को छू रही थी और वो आंखें बंद करे बस इस लम्हे को महसूस करती रही। पहली बार इस हवेली में से लगा था कि कोई जगह इसकी अपनी है। इसने आहिस्ता से अपना हाथ इसके बाजू पर रखा। इस लम्हे इजमीर की आंख खुली। एक पल, बस एक पल वो रुका। फिर इसने कायनात को आहिस्ता से लेकिन साफ तौर पर पीछे कर दिया। कायनात का हाथ हवा में रह गया।
کچھ دیر بعد واش روم کا دروازہ کھلا. ازمیر نے باہر آ کر اسے دیکھا. وہ ابھی تک وہیں بیٹھی تھی. ابھی تک یہاں ہو؟ کائنات نے اوپر دیکھا. کچھ کہنا چاہا لیکن ازمیر نے موقع نہیں دیا. سنو، کسی خوش فہمی میں مت لینا. رات جو ہوا وہ میری غلطی تھی اور بس. اس سے آگے کچھ نہیں ہے. نہ کچھ تھا بھی نہیں. وہ قریب آیا اور سیدھا اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، تم ونی ہو، کل بھی تھی، آج بھی ہو. یہ کمرہ میرا ہے اور آج کے بعد تم یہاں نہیں آؤ گی. اپنے کوارٹر میں رہو، اپنا کام کرو اور میرے راستے میں مت آؤ. کائنات کے ہونٹ کانپے. ازمیر صاحب، میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا. اس نے درمیان میں کاٹ دیا. دروازہ سامنے ہے. کائنات اٹھی. ہاتھ کانپ رہے تھے، آنکھیں جھکی ہوئی تھیں. دوپٹہ سر پر کیا اور دروازے کی طرف چلنے لگی. دروازے پر رکی. ایک لمحے کے لیے شاید سوچا کہ وہ پلٹ کر دیکھے گا، لیکن نہیں دیکھا. وہ باہر نکل گئی اور دروازہ آہستہ سے بند ہو گیا. ازمیر کھڑکی کے پاس آ گیا. باہر صبح کی روشنی پھیل رہی تھی. اس نے ایک لمبی سانس لی. اس کے کندھے پر ابھی تک اس کے بالوں کی گرمی تھی. اس نے کندھا جھٹکا اور نظریں باہر ٹکا لی. یتیم خانے کی اس چھوٹی سی کوٹری میں صرف ایک لال ٹین تھی جو ہوا کے ہر جھونکے کے ساتھ کانپتی تھی. کائنات چارپائی پر تھی اور اس کی چیخیں چاروں دیواروں سے ٹکرا کر واپس اسی کے کانوں میں پڑ رہی تھی. پورا جسم پسینے میں شرابور تھا. بال چہرے پر چپکے ہوئے تھے. کپڑے بھیگ چکے تھے اور ہر چند منٹ بعد ایسا جھٹکا لگتا تھا جیسے کوئی اندر سے توڑ رہا ہو. درد کی لہر جب اٹھتی تھی تو پیٹ سے شروع ہو کر پوری پیٹھ تک پھیل جاتی تھی اور وہ چارپائی کا کنارہ اتنی زور سے پکڑتی تھی کہ ہاتھ سفید پڑ جاتے تھے. اللہ اللہ، بس یہی ایک لفظ تھا جو بار بار ہونٹوں سے نکلتا تھا. دائی زبیدہ اس کے پاس بیٹھی تھی، بوڑھی عورت جس کے ہاتھ کھردرے تھے لیکن چھونے میں ٹھنڈے. اس نے کائنات کی پیشانی سے پسینہ پونچھا اور دھیمی آواز میں بولی، ہمت رکھو بیٹا، ابھی تھوڑا اور. کتنی بار سہنا تھا یہ، لیکن درد تھا کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا. ایک اور جھٹکا آیا اور کائنات کے حلق سے ایک ایسی چیخ نکلی جو خود میں بھی نہیں پہچان پائی. آنکھیں بھیگ گئیں، سانسیں اکھڑ گئیں اور اسی لمحے نہ جانے کیوں ازمیر کا چہرہ آنکھوں کے سامنے آ گیا. وہی ہاتھ جو اس کے بالوں میں تھے، وہی آواز جس نے اس کا نام لیا تھا. کائنات. اتنے پیار سے لیا تھا نا، اتنے پیار سے کہ وہ سمجھ بیٹھی تھی کہ وہ اس کا ہے. درد کی ایک اور لہر آئی اور وہ دان پیس کر رہ گئی. زبیدہ نے اس کا ہاتھ تھاما. رو مت بیٹا، طاقت جاتی ہے، زور لگاؤ. زور؟ کہاں سے لاتی زور؟ اکیلی تھی اس یتیم خانے کی اس کوٹری میں جہاں اس کا کوئی اپنا نہیں تھا، کوئی ہاتھ تھامنے والا نہیں تھا، کوئی ماتھے پر ہاتھ رکھنے والا نہیں تھا. ازمیر کہاں تھا اس وقت؟ حویلی میں ہوگا، اپنی دنیا میں. اسے کیا خبر کہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اس سے خبر بھی تھی تو کیا فرق پڑتا تھا اس سے؟ تم ونی ہو، کل بھی تھی، آج بھی ہو. یہ الفاظ آج بھی کانوں میں تھے. ایک اور جھٹکا، اس بار اتنا شدید کہ آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا. زبیدہ کی آواز دور سے آنے لگی، بیٹا بیٹا ہوش میں رہو. اور پھر کائنات کے ذہن میں خیال آیا جو درد سے بھی زیادہ تکلیف دیتا. اس بچے کا کیا ہوگا؟ یتیم خانے میں پیدا ہوگا، باپ کا نام نہیں ہوگا. لوگ کیا کہیں گے؟ کیسے جیے گا یہ دنیا میں؟ کیسے سہے گا وہ سب جو خود اس نے سہا تھا؟ آنسو اور پسینہ ایک ہو گئے چہرے پر. یا اللہ، اس بچے کو میری سزا مت دینا، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. زبیدہ نے اس کا ہاتھ زور سے دبایا. ابھی ابھی زور لگاؤ. اور کائنات نے آخری بار اپنی ساری طاقت اکٹھی کی. وہ طاقت جو اسے اس حویلی نے دی تھی، وہ طاقت جو اسے ابا کی بے وفائی نے دی تھی، وہ طاقت جو اسے ازمیر کی سرد مہری نے دی تھی. ایک چیخ اور پھر ایک آواز، چھوٹی سی نازک سی. کائنات کی سانس رک گئی. زبیدہ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی. بیٹا ہوا. بیٹا؟ کائنات کی آنکھیں بھر آئیں. زبیدہ نے اس کے سینے پر رکھا تو وہ کانپنے لگی. اتنا چھوٹا تھا، اتنا بے بس، بالکل اس کی طرح. اس نے اپنے لرزتے ہوئے ہاتھ سے اس کے چہرے کو چھوا. تمہارا باپ نہیں آئے گا، اس نے دل میں کہا، لیکن میں ہوں، میں ہمیشہ رہوں گی. پہلی رات اس نے بچے کو سینے سے لگا کر گزاری. نہ خود سوئی، نہ اسے سونے دیا، بس دیکھتی رہی. اتنا چھوٹا تھا کہ ڈر لگتا تھا کہیں سانس نہ رک جائے. ہر 2 منٹ بعد اس کا سینہ چیک کرتی کہ اٹھ رہا ہے یا نہیں. جب بھی آنکھ لگتی تو ہڑبڑا کر اٹھ جاتی. دوسری رات بھی ایسے ہی گزری، تیسری بھی. آنکھوں کے نیچے سیاہ ہلکے پڑ گئے، ہونٹ خشک ہو گئے اور جسم اس قدر تھکا ہوا تھا کہ اٹھتے وقت چکر آتا تھا.
لیکن بچہ روتا تو اسے اٹھا لیتی، چھاتی سے لگاتی، اور پھر وہ مسئلہ دودھ نہیں کھانے میں ملتا تھا، اتنا کم تھا کہ خود پیٹ بھر کر کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا، اوپر سے ذہن میں اتنا بوجھ تھا کہ بھوک بھی نہیں لگتی تھی۔ کئی بار ایسا ہوا کہ بچہ گھنٹوں روتا رہا اور اس کے پاس دینے کو کچھ نہیں تھا، وہ اسے گود میں لے کر خود بھی روتی رہی، یا اللہ یہ بچہ مر جائے گا میرے ہاتھوں۔ یہ خیال ذہن میں آتا تو اندر سے کچھ ٹوٹ جاتا۔ یتیم خانے کی سربراہ حاجن بیگم ایک روز کمرے میں آئی، درمیانی عمر کی سخت مزاج عورت جن کی آواز میں ہمیشہ ایک روب رہتا تھا۔ کائنات کو یوں روتے دیکھ کر چپ رہی، پھر اگلے دن دودھ کا ایک ڈبہ لے کر آئی اور کائنات کے سامنے رکھ دیا۔ یہ لو، بچے کو پلاؤ۔ کائنات نے ڈبے کو دیکھا، اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ حاجن بیگم یہ بہت مہنگا ہے، میں کیسے؟ حاجن بیگم نے ہاتھ اٹھایا، ابھی کے لیے ہے، لیکن یاد رکھو ہمیشہ نے ملکہ، یہاں سب بچے گائے کا دودھ پیتے ہیں، تمہارا بچہ بھی پیے گا۔ گائے کا دودھ؟ ایسا سنا تھا کہ اتنے چھوٹے بچے کو گائے کا دودھ جلدی دینے سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے، آنتیں کمزور پڑ جاتی ہیں۔ وہ اپنے بچے کے ساتھ یہ خطرہ نہیں لے سکتی تھی، لیکن حاجن بیگم کو یہ کیسے سمجھاتی؟ وہ چپ رہی اور ڈبے کو سینے سے لگا لیا۔ اس ساتھ پہلی بار بچے نے پیٹ بھر کر پیا اور وہ سو گیا۔ کائنات اسے دیکھتی رہی، ایک عجیب سا درد تھا، خوشی بھی تھی اور شرمندگی بھی کہ وہ خود اپنے بچے کو وہ نہیں دے پا رہی جو ایک ماں کو دینا چاہیے۔ اگلے دن سے اس نے فیصلہ کیا کہ کچھ بھی ہو کھانا کھائے گی، کتنا بھی مشکل ہو۔ جب باقی سب سو جاتے تو وہ آہستہ سے کچن کی طرف نکلتی، باسی روٹی ہوتی، کبھی دال کا بچا ہوا پانی، کبھی کوئی سبزی کا ٹکڑا، جو بھی ملتا اٹھا لیتی اور کمرے میں آ کر چھپ کر کھاتی۔ شرم آتی تھی، لیکن بچے کا چہرہ یاد آتا تو شرم پیچھے ہٹ جاتی۔ آہستہ آہستہ دودھ ابلنے لگا، کم تھا لیکن تھا۔ بچہ بھی سمجھ گیا تھا، جیسے زیادہ نہیں روتا تھا، یوں چھپ چھپ کر کھاتے، کم سوتے، رات کو جاگتے۔ 3 مہینے گزر گئے، بچہ تھوڑا بڑا ہو گیا، گالوں پر ہلکی ہلکی چربی آ گئی، لیکن کائنات اور پتلی ہو گئی تھی۔ آئینہ دیکھتی تو پہچان نہیں پاتی تھی خود کو، وہ لڑکی جو ابا کے گھر میں تھی وہ کہیں گم ہو گئی تھی۔ یہ جو بھی تھی یہ بس ایک ماں تھی، تھکی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، لیکن ابھی زندہ۔ صبح سے یتیم خانے میں ہلچل مچی ہوئی تھی، حاجن بیگم کی آواز کوریڈور میں گونج رہی تھی، سب تیار ہو جاؤ، بال ٹھیک کرو، کپڑے صاف پہنو۔ کائنات نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر جھانکا تو نیچے گاڑیاں کھڑی تھی، کوئی بڑا آدمی آنے والا تھا۔ اس نے بچے کو چارپائی پر لٹایا اور اپنا پرانا دوپٹہ ٹھیک کیا۔ آئینے میں دیکھا تو خود کو پہچاننا مشکل تھا، لیکن آج سے وہ ٹھیک لگنا چاہتی تھی۔ دل میں ایک دعا تھی جو صبح سے لگاتار ہونٹوں پر تھی، یا اللہ جو بھی آئے اس سے میرے بچے پر رحم آ جائے، بس ایک ڈبہ مل جائے، بس ایک۔ وہ نیچے آئی تو سب لڑکیاں صف میں کھڑی تھیں، حاجن بیگم دروازے کے پاس تھیں۔ گاڑی کا دروازہ کھلا اور ایک شخص اترا تو سب کی نظریں اس پر جم گئیں۔ بچپن کے قریب عمر، سر کے بال نصف سفید، چہرے پر گہری لکیریں، لیکن آنکھوں میں ایک عجیب چمک تھی۔ کندھے چوڑے، قد اونچا، کریم رنگ کی شلوار قمیض پر گہرا ہوا سوٹ، ہاتھ میں تسبیح تھی۔ یہ سلیم آغا تھے، وہی سلیم آغا جو 30 سال پہلے بہرام آغا کی حویلی سے بھاگے تھے۔ جوانی میں اداکاری کا جنون اتنا تھا کہ خاندان کی ساری دھمکیاں، ساری لعنت ملامت ایک طرف رکھ کر رات کے اندھیرے میں کراچی کی بس میں بیٹھ گئے تھے۔ بہرام آغا نے برسوں ان کا نام لینا بند کر دیا تھا، حویلی میں ان کا ذکر گناہ سمجھا جاتا تھا، لیکن وقت نے پلٹا کھایا۔ سلیم آغا نے کراچی میں نہ صرف اپنا نام بنایا بلکہ اتنا بڑا پروڈیوسر بن گئے کہ ان کی فلمیں پورے ملک میں چلتی تھی۔ جب پیسہ آیا تو حویلی والوں نے منہ پھیر لیا، عزت پوری نہیں تھی، ایک دروازہ بند بھی نہیں تھا۔ وہ کبھی کبھی آتے تھے، کچھ دیتے تھے اور چلے جاتے تھے۔ آج یہاں کیوں آئے تھے یہ سے وہی جانتے تھے۔ حاجن بیگم نے آگے بڑھ کر خیر مقدم کیا۔ سلیم آغا مسکراتے ہوئے اندر آئے اور پھر ان کی نظر لڑکیوں کی قطار پر پڑی، ایک ایک چہرے پر نظر گئی اور پھر رک گئے۔ کائنات پر ایک لمحے کے لیے ان کے قدم ٹھہر گئے، چہرے پر کوئی خاص تاثر نہیں آیا، لیکن آنکھوں میں کچھ ابھڑا اور ڈوب گیا، جیسے کہیں دیکھا ہو، جیسے کوئی پرانا خیال ہو جو اچانک جاگ گیا ہو۔ کائنات بھی ایک لمحے کے لیے ٹھہر گئی، اس چہرے میں کچھ جانا پہچانا تھا، لیکن کیا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ سلیم آغا آگے بڑھ گئے، حاجن بیگم انہیں پورا یتیم خانہ دکھاتی پھری، بچوں سے ملواتی رہی۔ سلیم آغا ہر بچے کے پاس رکتے، سر پر ہاتھ پھیرتے، کچھ پوچھتے۔ کائنات ایک طرف کھڑی یہ سب دیکھتی رہی، بچہ اس کے کندھے پر تھا، وہ اس سے تھپکتی رہی۔ اس دوران سلیم آغا کی نظر دوبارہ اس پر پڑی، اس بار انہوں نے حاجن بیگم سے کچھ پوچھا۔ حاجن بیگم نے سرگوشی میں جواب دیا۔
سلیم آغا کے چہرے پر کچھ بدلا لیکن وہ آگے بڑھ گئے، چائے پینے بیٹھ گئے۔ کائنات نے سوچا بس اب یہ چلے جائیں گے۔ وہ واپس جانے لگی تھی کہ حاجن بیگم نے اسے اشارہ کیا، ادھر آؤ۔ وہ قریب گئی تو سلیم آغا نے چائے کا کپ رکھا اور اسے دیکھا۔ بچے کا نام کیا ہے؟ کائنات نے جھجکتے ہوئے جواب دیا، زیان۔ کتنے مہینے کا ہے؟ 4۔ سلیم آغا نے بچے کو دیکھا، زیان نے ان کی طرف دیکھ کر منہ کھولا تو ان کی ہونٹ پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ دودھ پیتا ہے؟ یہ سوال سیدھا سینے میں لگا۔ کائنات نے نظریں جھکا لی۔ جی، کیسا دودھ؟ وہ چپ رہی۔ کیا جواب دیتی کہ چھپ چھپ کر کچن سے کھانا چراتی ہے تاکہ اپنا دودھ بنے، کہ جب وہ بھی نہیں بنتا تو بچہ بھوکا روتا رہتا ہے۔ سلیم آغا سمجھ گئے۔ انہوں نے پاس بیٹھے آدمی کو آہستہ سے کچھ کہا۔ وہ اٹھ کر باہر گیا۔ تھوڑی دیر بعد ہاتھ میں دودھ کے 2 ڈبے لے کر واپس آیا اور کائنات کے سامنے رکھ دیے۔ کائنات کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے ڈبوں کو دیکھا، پھر سلیم آغا کو دیکھا۔ شکریہ، بس اتنا ہی نکلا۔ سلیم آغا نے حاجن بیگم کی طرف دیکھا اور پھر کچھ دیر خاموش رہے، پھر اٹھے، باہر نکلنے لگے تو دروازے پر رک گئے۔ کائنات کی طرف پلٹے، اپنا سامان باندھو۔ کائنات نے چونک کر دیکھا، کیا؟ سامان باندھ لو، بچے سمیت۔ کائنات نے سلیم آغا کو دیکھا۔ اب وہ جانا پہچانا چہرہ سمجھ میں آیا۔ بہرام آغا کی آنکھیں اور یہی ناک، کچھ نقش مل رہے تھے۔ سلیم آغا نے اس کی نظروں میں اپنی پہچان دیکھی تو بس اتنا کہا، دیر مت کرو۔ وہ بچے کو سینے سے لگائے اوپر گئی۔ سامان کیا تھا؟ 2 جوڑے کپڑے اور زیان کی ایک چادر، بس یہی تھا اس کی پوری دنیا۔ جب وہ نیچے اتری اور باہر نکلی تو پیچھے کھڑی لڑکیوں کی نظریں اس پر تھیں، وہی نظریں جن میں خواہش تھی، حسرت تھی اور وہ خاموشی جو کچھ نہ کہہ کر بھی سب کچھ کہہ دیتی ہے۔ گاڑی کا دروازہ کھلا اور وہ اندر بیٹھ گئی۔ دروازہ بند ہوا، یتیم خانے کی دیواریں پیچھے رہ گئیں۔ شہر کی سب سے اونچی عمارت کے باہر کھڑے ہو کر ازمیر نے ایک بار اوپر دیکھا۔ شیشے اور سٹیل سے بنی یہ عمارت آسمان کو چھو رہی تھی۔ اندر جانے سے پہلے اس نے فائل کو مضبوطی سے تھاما۔ یہ آخری موقع تھا، اگر آج بات نہ بنی تو کمپنی ڈوب جائے گی۔ 3 سال کی محنت، حویلی کی ساری جمع پونجی، سب کچھ داؤ پر تھا۔ لفٹ میں کھڑا وہ آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ تھکاوٹ تھی، دباؤ تھا، لیکن ازمیر خانزادہ کا چہرہ کبھی کمزوری نہیں دکھاتا تھا۔ 17ویں منزل پر لفٹ رکی۔ ریسپشنسٹ نے مسکرا کر اسے دکھایا، میٹنگ روم آخر میں ہے۔ وہ چلتا رہا، کوریڈور لمبا تھا، دونوں طرف شیشے کے کمرے تھے، لوگ اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ آخری دروازے کے پاس پہنچا تو قدم خود بخود رک گئے۔ دروازے پر لگی نیم پلیٹ پر نظر پڑی، مسز ازمیر، چیف ایگزیکٹو آفیسر۔ اس نے دوبارہ پڑھا، مسز ازمیر۔ یہ نام، یہ لقب، اس کا نام اس عورت کے ساتھ جو اس لقب کی حقدار تھی، لیکن جسے اس نے خود اپنے ہاتھوں سے ٹھکرایا تھا۔ اس نے سر جھٹکا۔ اتفاق ہوگا، کوئی اور ہوگی۔ اس نے دستک دی، آئے۔ اندر سے آواز آئی اور وہ آواز ازمیر کے ہاتھ نے دروازہ دھکیلا اور وہ اندر داخل ہوا۔ بڑی میز کے باہر ایک عورت بیٹھی تھی، سیاہ فارمل سوٹ، بال پیچھے بندھے ہوئے، سامنے فائلوں کا ڈھیر، نظریں اسکرین پر تھی۔ ازمیر کے قدم جم گئے۔ اس نے ایک بار دیکھا، 2 بار دیکھا، سانس اندر ہی رہ گئی۔ یہ وہی چہرہ تھا، وہی ناک، وہی پیشانی، وہی ہونٹ جو کبھی کانپتے تھے، لیکن جو عورت سامنے بیٹھی تھی وہ نہیں تھی جسے اس نے آخری بار یتیم خانے کی دیواروں کے پیچھے چھوڑا تھا۔ وہ عورت کانپتی تھی، یہ عورت پتھر تھی۔ ازمیر کے ذہن میں وہ رات آ گئی، بارش تھی، بجلی کڑکی تھی اور یہی لڑکی اس کے سامنے کے دروازے پر کھڑی تھی، کانپتے ہاتھ، جھکی ہوئی نظریں۔ ازمیر صاحب، مجھے اکیلے بہت ڈر لگتا ہے۔ اتنی چھوٹی آواز تھی کہ مشکل سے سنائی دی تھی، اور جب اس نے پہلی بار اس کے بالوں کو چھوا تھا تو وہ اس طرح سمٹ گئی تھی جیسے پہلے کبھی کسی نے اسے اتنی نرمی سے نہ چھوا ہو۔ اور پھر صبح اس نے اس کمرے سے نکال دیا تھا۔ تم ونی ہو، کل بھی تھی اور آج بھی ہو۔ کائنات نے اسکرین سے نظریں اٹھائیں۔ ایک لمحے کے لیے دونوں کی آنکھیں ملیں۔ ازمیر کے سینے میں کچھ ہوا، کائنات کی آنکھوں میں کچھ نہیں ہوا، بالکل کچھ نہیں، نہ حیرانی، نہ غصہ، نہ درد۔ غصہ اور نفرت تو تب ہوتی جب اندر سے کچھ باقی ہو۔ یہ تو وہ خالی پن تھا جو کسی انجان کو دیکھ کر ہوتا ہے۔ اس نے فائل بند کی اور کرسی سے پیٹھ لگا لی۔ بیٹھے۔ آواز میں کوئی لرزش نہیں تھی، بالکل نارمل، بالکل پیشہ ورانہ، جیسے سامنے کوئی بھی بیٹھا ہو۔ ازمیر نے کرسی کھینچی اور بیٹھ گیا۔ اس کی نظریں اس کے چہرے پر تھی، لیکن کائنات کی نظریں میز پر رکھی فائل پر تھی۔ وہ اس کی طرف دیکھ رہی تھی جیسے وہ کوئی فائل ہو جسے پڑھنا ہے اور نپٹانا ہے۔ نہ غصہ، نہ نفرت، نہ پہچان کا کوئی اثر۔ جو عورت سالوں پہلے اس کے ایک لفظ کے لیے ترستی تھی، وہ آج اس کے سامنے بیٹھی تھی اور اسے دیکھ کر بھی نہیں دیکھ رہی تھی۔ آپ کا کیس میں نے پہلے دیکھ لیا، بتائیں کیا چاہتے ہیں؟
इस्मीर ने एक लम्हे के लिए फाइल को देखा। इतने सालों में पहली बार इसे नहीं पता चला कि क्या कहे। कायनात ने फाइल उठाई और एक नजर डाली, फिर इसे मेज पर इस तरह फेंका जैसे कोई बेकार कागज हो। आपकी कंपनी के असासे कम और कर्जे ज्यादा हैं। सरमायाकारी की कोई माकूल वजह नहीं। इस्मीर ने फाइल को देखा, इससे देखा, लेकिन हमने जो प्रपोजल भेजा था इसमें मैंने पढ़ा है। इसने दरमियान में काटा। आवाज में कोई तेजी नहीं थी, बस एक फैसला था। अगर डील करनी है तो मेरी शराइत पर होगी। कंपनी का 50% हिस्सा हमारे नाम होगा, बोर्ड में मेरा नुमाइंदा होगा और हर बड़े फैसले पर मेरी मंजूरी जरूरी होगी। इस्मीर का जबड़ा सख्त हुआ। ये शराइत नहीं थी, ये तस्लील थी। अपनी ही कंपनी में किसी और की इजाजत से काम करना। लेकिन इसके पास कोई रास्ता नहीं था और वो ये भी जानता था कि कायनात ने कलम उठाया और कागज इसकी तरफ सरका दिया। सोचने का वक्त नहीं है, आज दस्तखत होंगे या बात खत्म। इस्मीर ने कागज को देखा, हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन रुक गया। नजरें उठाकर इसने कायनात को देखा। मिसेस इस्मीर, आवाज धीमी थी। ये नाम क्यों? कायनात ने कलम मेज पर रखा। पहली बार इसके होंठों पर मुस्कुराहट आई, लेकिन वो मुस्कुराहट खुशी की नहीं थी। ये नाम मेरी नफरत को बढ़ा देता है खानजादे, इसने सीधा इसकी आंखों में देखकर कहा। ये मुझे हर रोज याद दिलाता है कि मर्द कितना बुज़दिल हो सकता है, और जब तक ये याद रहेगा मैं कोई गलती नहीं करूंगी। कमरे में खामोशी आ गई। इस्मीर के अंदर कुछ टूटा। वो गुस्सा नहीं था, पछतावा था, जो गुस्से की शक्ल इख्तियार कर लेता है जब माफी मांगना मुमकिन ना हो। कायनात ने दोबारा कागज इसकी तरफ सरकाया। दस्तखत करें। और इस्मीर ने कलम उठा लिया। मीटिंग के बाद से इस्मीर को चैन नहीं था। दस्तखत कर दिए थे, मुआहदा हो गया था, कारोबार बच गया था, लेकिन अंदर कुछ था जो बैठने नहीं दे रहा था। कायनात की वो मुस्कुराहट, वो अल्फाज, वो आंखें जिनमें इसके लिए कुछ नहीं था, वो सब जहन में चिपक गया था। अगले 2 दिन इसने खुद को काम में डुबोया, लेकिन तीसरे दिन शाम के बगैर किसी वाज़िह वजह के वो इस इमारत के बाहर खड़ा था। बहाना ये था कि कुछ कागजात रह गए थे, लेकिन अंदर से वो जानता था कि ये बहाना है। रिसेप्शन से पता चला कि मिसेस इस्मीर आज जल्दी निकल गई हैं। वो वापस जाने लगा तो सिक्योरिटी गार्ड ने बताया कि इनकी गाड़ी अभी पार्किंग में है, शायद नीचे वाले पार्क में हो। वो नहीं जानता था कि क्यों मुड़ा, लेकिन मुड़ गया। इमारत के साथ एक छोटा सा पार्क था। शाम की रोशनी में चंद बच्चे खेल रहे थे और 1-2 खवातीन बेंच पर बैठी थी। इस्मीर ने एक नजर डाली और जाने लगा। तब एक बच्चे के गिरने की आवाज आई और साथ रोने की। वो खुद ब खुद रुक गया। करीब गया तो एक छोटा बच्चा घुटने पकड़े जमीन पर बैठा था। कोई 4 साल का, सुर्ख टी शर्ट, बिखरे बाल। इस्मीर ने बगैर सोचे घुटने मोड़े और इसे उठाने के लिए हाथ बढ़ाया। लगी। बच्चे ने ऊपर देखा और इस्मीर के हाथ वहीं रुक गए। ये आंखें, ये नाक, ये माथा। इसने कभी अपनी तस्वीर बचपन की देखी थी। जो सामने था वो इससे मुख्तलिफ नहीं था। बच्चे ने आंसू पूंछे और दोबारा देखा। इस्मीर का दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। इसने बच्चे को उठाया, हाथ कांप रहे थे। बच्चा इसकी गोद में आ गया और अपना घुटना दिखाने लगा। यहाँ लगी। इतनी मासूम आवाज थी कि इस्मीर के सीने में कुछ भींच गया। इसने बच्चे का घुटना देखा। खराश आई थी। इसने अपनी जेब से रुमाल निकाला और आहिस्ता से साफ किया। बच्चा चुप हो गया और इसे गौर से देखने लगा। आप कौन है? इस्मीर के मुंह से जवाब नहीं निकला। वो इस चेहरे को देख रहा था और अंदर से टूट रहा था। ये खून इसका था, ये बच्चा इसका था, और वो आज पहली बार इससे देख रहा था। इसने खुद अपने हाथों से इसे दुनिया में अकेला छोड़ दिया था। यतीम खाने में पैदा हुआ था ये बच्चा। इसकी वजह से ज़यान। पीछे से आवाज आई और इस्मीर का वजूद जम गया। वो आवाज तेज कदमों की आहट आई और अगले लम्हे कायनात ने बच्चे को इसकी गोद से खींच लिया, इतनी तेजी से कि बच्चा चौंक गया। मामा। बच्चे ने कायनात के गले में बाहें डाली। कायनात ने इसे मजबूती से थामा और इस्मीर को देखा। इसकी आंखों में इस बार सर्द मेहरी नहीं थी, कुछ और था, कुछ ऐसा जो सालों से दबा हुआ था। इससे छूने का हक तुम 5 साल पहले गंवा चुके हो। आवाज धीमी थी, लेकिन हर लफ्ज पत्थर की तरह लगा। इस्मीर खड़ा रहा, कुछ नहीं बोला। कुछ भी क्या कह सकता था? कायनात बच्चे को लेकर मुड़ गई और इस्मीर वहीं खड़ा रहा। पार्क में बच्चे खेल रहे थे, परिंदे शोर कर रहे थे और वो बस इस जगह को देखता रहा जहां भी एक लम्हा पहले इसका बेटा था। रात के 11 बज रहे थे जब इस्मीर की गाड़ी कायनात के घर के बाहर रुकी। वो काफी देर से गाड़ी में बैठा इस घर को देखता रहा था। अंदर रोशनी थी। गेट के बाहर 2 गार्ड्स थे। सलीम आगा का घर था। सिक्योरिटी टाइट थी। वो सीधा जाता तो रोक लिया जाता। इसने गाड़ी से उतरकर एक चक्कर लगाया। घर की पिछले तरफ बाउंड्री वॉल थी जिसके साथ एक पुराना दरख्त था।
اس نے کوٹ اتارا, گاڑی کی سیٹ پر رکھا اور درخت کی طرف بڑھا. زندگی میں پہلی بار کوئی دیوار پھاندنے کی نوبت آئی تھی. اس سے اوپر چڑھا تو نیچے چھوٹا سا باغیچہ تھا. کود گیا. گھٹنے میں چوٹ لگی لیکن رکا نہیں. اندر سے گارڈ نہیں آیا. پچھلا دروازہ بند تھا لیکن زنجیر ڈھیلی تھی. ایک زور کا دھکا لگایا اور دروازہ کھل گیا. کائنات زیان کو سلا کر باہر آئی تھی اور کچن میں پانی پینے لگی تھی کہ اچانک دروازے پر زوردار دھچکا لگا. وہ چونک گئی. دوسرا دھچکا اور پھر دروازہ کھل گیا. ازمیر تھا. کائنات نے گلاس میز پر رکھا اور پیچھے ہٹی. یہ کیا؟ کائنات, اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا جو پہلے کبھی نہیں تھا. وہ اندر آیا. قدم لڑکھڑا رہے تھے جیسے چلنا مشکل ہو. آنکھیں سرخ تھی. چہرے پر وہ سختی نہیں تھی جو ہمیشہ رہتی تھی. نکلو میرے گھر سے, کائنات نے کہا. آواز سخت تھی لیکن ازمیر نہیں رکا. وہ آگے بڑھتا رہا اور پھر اس کے قدموں میں بیٹھ گیا. کائنات کا سانس رک گیا. ازمیر خانزادہ جو کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا وہ اس کے قدموں میں تھا اور اس کے کندھے ہل رہے تھے. ازمیر بے اختیار منہ سے نکلا لیکن اس نے خود کو روک لیا. ایک قدم پیچھے ہٹی. اٹھو, یہ ڈرامہ یہاں کام نہیں کرتا. ڈرامہ نہیں ہے. اس نے سر اٹھایا. آنکھیں بھیگی ہوئی تھی. کائنات کے اندر کچھ ہلا لیکن اس نے اسے فوراً دبا لیا. وہ اس کے آنسو نہیں پگھلے گی. سالوں پہلے پگھل چکی تھی. نتیجہ سامنے تھا. تم خاموش کیوں تھے اس دن؟ آواز کہیں اور سے نکلی. وہ خود نہیں جانتی تھی کہ یہ سوال کتنے سالوں سے اندر بند تھا. بہرام آغا کے سامنے میں تمہارے قدموں میں تھی. چیخ رہی تھی, گر گرا رہی تھی اور تم نے ایک بار بھی منہ نہیں کھولا. ایک لفظ نہیں کہا. کیوں؟ میرے بچے کا باپ ہو کر خاموش کیوں رہے؟ آواز ٹوٹ گئی. آخر میں ازمیر نے آنکھیں بند کی. ایک لمبی سانس لی. پھر آنکھیں کھولی. کائنات اس دن ہال میں صرف ہم تین نہیں تھے. کائنات نے اس سے دیکھا. بہرام آغا کے 2 آدمی تھے. ہال کے دونوں کونوں میں ان کے ہاتھوں میں گن تھی. اس کی آواز دھیمی تھی لیکن ہر لفظ واضح تھا. رات کو بہرام آغا نے مجھے بلایا تھا اور صاف کہہ دیا تھا کہ اگر میں نے اس بچے کو تسلیم کیا, اگر میں نے ایک لفظ بھی تمہارے حق میں کہا تو تمہیں وہیں ختم کر دیا جائے گا. اسی حویلی میں اسی وقت کائنات کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسکنے لگی. میں جانتا تھا وہ خالی دھمکی نہیں تھی. ازمیر کی آواز بھرائی ہوئی تھی. بہرام آغا نے پہلے بھی ایک آدمی کو میں نے خود دیکھا تھا. میں جانتا تھا وہ کر سکتے ہیں اور تم میرے سامنے کھڑی تھی. تم کائنات, اگر میں بولتا تو تم اسی لمحے. اس کا حلق رک گیا. میں نے سوچا تھا کہ تم چلی جاؤ گی, محفوظ رہو گی. میں بعد میں کوئی راستہ نکالوں گا لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ تم یتیم خانے. اس کی آواز ٹوٹ گئی. مجھے نہیں پتا تھا کائنات. میں ڈھونڈتا رہا, مہینوں ڈھونڈتا رہا لیکن سلیم چچا نے تمہیں کراچی لے جا کر مجھے تک کوئی خبر نہیں پہنچی. کائنات دیوار سے لگ گئی. اتنے سالوں سے وہ سمجھتی رہی کہ وہ بزدل تھا, خود غرض تھا. اسے اس کی عزت کی پرواہ نہیں تھی اور وہ اس کی جان بچا رہا تھا. لیکن اس سوچ کو اس نے فوراً روک لیا. تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی. اگر بعد میں بھی بتا دیتے تو. بعد میں بہرام آغا نے مجھے حویلی سے نکال دیا. ازمیر نے کہا کہ اگر کائنات کو ڈھونڈنے کی کوشش کی یا کسی کو بتایا تو اس بار نشانہ تم نہیں, زیان ہوگا. کمرے میں خاموشی چھا گئی. کائنات کی آنکھیں بھر گئیں. وہ نہیں رونا چاہتی تھی. سالوں سے نہیں روئی تھی کسی کے سامنے, لیکن اس کا بیٹا, اس کا زیان. ازمیر اٹھا اور اس کے سامنے کھڑا ہو گیا. آنکھوں میں التجا تھی. میں جانتا ہوں کہ معافی کا کوئی حق نہیں ہے مجھے, لیکن کائنات ایک بار, بس ایک بار مجھے زیان کے قریب جانے دو. کائنات نے اس کی آنکھوں میں دیکھا وہ سب جو سالوں سے پتھر بن کر سینے میں رکھا تھا. وہ ہلنے لگا تھا لیکن وہ بھی تیار نہیں تھی. جاؤ ازمیر. اس نے دروازے کی طرف اشارہ کیا. آواز ٹھیک نہیں تھی لیکن فیصلہ واضح تھا. آج کے لیے بس یہی کافی ہے. ازمیر نے ایک لمحہ اسے دیکھا, پھر مڑ گیا. دروازے تک گیا اور رک گیا. میں آتا رہوں گا کائنات جب تک تم سنو گی نہیں. اور وہ نکل گئی. کائنات دیوار سے لگی کھڑی رہی. اندر سے ایک آواز آ رہی تھی جسے وہ سننا نہیں چاہتی تھی, لیکن وہ آواز تھی کہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی. حویلی کے بڑے دروازے پر جب ازمیر کا قدم پڑھا تو دربان نے روکنے کی کوشش کی. ازمیر نے اسے ایک طرف کیا اور سیدھا اندر چلا گیا. بہرام آغا صحن میں بیٹھے ہوئے تسبیح پھیر رہے تھے جب ازمیر کے قدموں کی آہٹ سنی. انہوں نے اوپر دیکھا. ایک لمحے کے لیے دونوں کی نظریں ملیں. بہرام آغا کی آنکھوں میں وہی پرانا روب تھا جو ہمیشہ رہتا تھا, لیکن آج ازمیر کی آنکھوں میں وہ خوف نہیں تھا جو پہلے ہوتا تھا. بیٹھو, بہرام آغا نے حکم دینے کے انداز میں کہا. نہیں بیٹھنا. ازمیر نے سیدھا کھڑے رہ کر جواب دیا. حویلی میں موجود 2-3 ملازم چونک گئے.
बहराम आगा के सामने इस लहजे में कोई नहीं बोलता था। बहराम आगा ने तस्बीह मेज पर रखी और कुर्सी से उठे। क्या कहा? आपने सुना? इजमीर ने एक कदम आगे बढ़ाया। मैं अपना वारिस वापस लाने वाला हूँ। जयान मेरा बेटा और मैं इसे अपना नाम दूंगा। आप रोकना चाहें तो रोक कर दिखाएं। बहराम आगा का चेहरा सुर्ख हुआ। होश में हो तुम? पहली बार होश में आया हूँ। इजमीर की आवाज में लर्जिश नहीं थी। 5 साल आपके डर से घुट घुट कर जिया, अब नहीं। बहराम आगा ने एक कदम इसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन इजमीर नहीं हटा। अगर इस लड़की की तरफ एक कदम भी बढ़ाया तो याद रखना, ये हवेली और ये नाम दोनों मिट जाएंगे। मेरे पास वो सब सबूत हैं जो आपको तबाह करने के लिए काफी हैं। बहराम आगा की मुट्ठी भिंच गई, लेकिन वो खामोश रहे। इजमीर पलटा और हवेली से निकल गया। रात के 10 बज चुके थे। बहराम आगा अपने कमरे में बंद थे। बाहर कोई नहीं था। इन्होंने मेज की दराज खोली और एक पुराना फोन निकाला, वो फोन जो सिर्फ खास कामों के लिए इस्तेमाल होता था। नंबर डायल किया। 2 घंटी पर उठा। हाँ, दूसरी तरफ से बस एक ही लफ्ज आया, कल मिलना है पुरानी जगह। इन्होंने फोन बंद कर दिया। अगली रात शहर के पुराने हिस्से में एक गोदाम के अंदर 3 आदमी बैठे थे। एक लालटेन थी जिसकी रोशनी में चेहरे आधे रोशन आधे लंबा पतला। बहराम आगा दरमियान में थे। दाएं तरफ अदरीस था, लंबा पतला आदमी जिसकी आंखें हमेशा सर्द रहती थी। बाएं तरफ अकबर था, ठगना मजबूत बहराम आगा का पुराना आदमी। इस लड़की ने मेरे बेटे को बहकाया। बहराम आगा की आवाज धीमी थी, लेकिन इसमें जहर था। पहले हवेली में आई, मेरे खानदान में घुसी और अब मेरे बेटे को मेरे खिलाफ खड़ा कर दिया। और वो अभी भी बाज नहीं आई। इदरीस ने कुछ नहीं कहा, वो हमेशा सुनता था। पहले इसकी नस्ल ही गंदी है। बहराम आगा ने मेज पर मुट्ठी मारी। बाप ने बनी करके भेजा, खुद बदकारी की और अब इस हरामी बच्ची को लेकर मेरे बेटे के सर पर सवार है। मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। इस गंदे खून को मिटा दूंगा हमेशा के लिए। अकबर ने आगे झुककर पूछा, कैसे करना है? बहराम आगा ने जेब से एक कागज निकाला और मेज पर रखा। इस पर कायनात के घर का पता था, आने जाने का वक्त था और साथ एक गाड़ी का नंबर। ये हर रोज सुबह 8 बजे इस इमारत से निकलती है। अकेली होती है, बच्चा घर पर होता है। इदरीस ने कागज उठाया और एक नजर देखकर जेब में रख लिया। कब? परसों? बहराम आगा उठे। और याद रहे, कोई निशान नहीं छोड़ना। गाड़ी का एक्सीडेंट, बस यही होना चाहिए। वो लालटेन बुझाकर बाहर निकल गए। गोदाम में अंधेरा छा गया। सुबह के 8:05 हुए थे। कायनात की गाड़ी मेन रोड से निकलकर इस तंग गली में मुड़ी जो ऑफिस का शॉर्टकट था। ड्राइवर रोज इसी रास्ते से जाता था। जयान पिछली सीट पर इसके साथ था। स्कूल बैग गोद में रखे खिड़की से बाहर देख रहा था। कायनात फोन पर फाइल देख रही थी। सब कुछ मामूल का था। फिर ड्राइवर ने ब्रेक लगाई। मैडम आगे। इससे पहले कि वो जुमला पूरा करता, सामने से काली गाड़ी आकर रास्ता बंद कर चुकी थी। कायनात ने सर उठाया, पीछे से देखा तो दूसरी गाड़ी भी आकर रुक चुकी थी। ड्राइवर, ये मैडम दरवाजा मत खोलना। ड्राइवर की आवाज कांप रही थी। अगली गाड़ी का दरवाजा खुला और 2 आदमी उतरे। हाथों में असला था। कायनात का दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। इसने फौरन ज़यान को खींचकर अपने सीने से लगा लिया और इसका सर अपने कंधे में छुपा लिया। मम्मा, क्या हुआ? चुप रहो बेटा, आंखें बंद करो। ड्राइवर ने गाड़ी रिवर्स करने की कोशिश की, लेकिन पीछे वाली गाड़ी बिल्कुल लगी हुई थी। जगह नहीं थी। आदमी करीब आ रहे थे। कायनात ने फोन उठाया। उंगलियां कांप रही थी। नंबर डायल किया, लेकिन नेटवर्क नहीं था। मैडम, बाहर निकलें। बाहर से आवाज आई। कायनात ने ज़यान को और मजबूती से थामा। मैं नहीं निकलूंगी। अगले लम्हे गाड़ी का शीशा टूटा और ड्राइवर के सर पर कुछ लगा। वो सीट पर ढह गया। कायनात चीखी। ज़यान ने मां को और मजबूती से पकड़ लिया। दरवाजे का हैंडल हिला। बाहर से खोलने की कोशिश हो रही थी। कायनात की सांसें तेज हो गई। या अल्लाह, या अल्लाह, कोई आए। दरवाजा हिल रहा था। शीशा टूट चुका था। एक हाथ अंदर आया और लॉक खोलने की कोशिश की। कायनात ने अपना पूरा वजन दरवाजे पर लगा दिया। ज़यान इसके साथ चिपका हुआ था और हल्के हल्के कांप रहा था। मामा, बेटा आंखें बंद रखो, वो कहती रही। आंखें बंद रखो। फिर गोली चली। कायनात ने ज़यान को फर्श पर धकेला और खुद इस पर झुक गई। एक और गोली। गाड़ी का दरवाजा हिल गया और फिर बाहर से टायरों के चीखने की आवाज आई। इजमीर की गाड़ी ने गली के मोड़ पर ब्रेक लगाई और वो दरवाजा खोलने से पहले बाहर कूद गया। ऐसे सुबह इदरीस का फोन टैप किया था। सारा मंसूबा सुन लिया था, लेकिन ट्रैफिक ने रास्ता रोक लिया और वो 5 मिनट लेट था। 5 मिनट जो बहुत भारी पड़ सकते थे। गली में 3 गाड़ियां थी। 2 आदमी कायनात की गाड़ी के पास थे। पीछे 2 और थे। गोलियां चलने लगी। इजमीर ने खुद को गाड़ी की ओट में लिया। इसके आदमियों ने जवाब दिया। गली गोलियों की आवाज से गूंज उठी। कायनात की गाड़ी के करीब वाला आदमी गिरा। दूसरा भागा। इजमीर आगे बढ़ा। पीछे से एक आदमी ने निशाना लिया।
गोली इस्मीर के बाएं कंधे में लगी। वो लड़खड़ाया लेकिन रुका नहीं। कायनात की गाड़ी का दरवाजा खींचा। कायनात वो जयान को लिए फर्श पर थी। इसने ऊपर देखा, इस्मीर था, आंखें सुर्ख, सांस तेज, कंधे से खून बह रहा था। उठो अभी। इसने हाथ बढ़ाया और कायनात की कलाई पकड़ ली, खींच कर बाहर निकाला। जयान को भी उठाया, फिर दोनों को अपनी गाड़ी की तरफ भागा। पीछे से एक और गोली आई। इस्मीर ने कायनात को अपने पीछे किया और आगे हो लिया। गोली इसके सीने में लगी। कायनात ने महसूस किया कि इसकी गिरफ्त ढीली हुई। वो पलटी। इस्मीर का वजूद इसकी तरफ झुक रहा था। इसने फौरन इसे थाम लिया, लेकिन वजन इतना था कि दोनों जमीन पर आ गए। इस्मीर का सर इसकी गोद में था। इस्मीर। इसकी आवाज नहीं निकल सकी। सीने पर खून फैल रहा था, सांसें उखड़ रही थी, आंखें खुली थी लेकिन धुंधला रहा था सब कुछ। कायनात ने अपना दुपट्टा खींचा और जख्म पर दबा लिया। इस्मीर, देखो मुझे। वो कांप रही थी। देखो। इसने आंखें उठाई। कायनात का चेहरा धुंधला था लेकिन था। इसके होंठ हिले। मैंने अपना वादा निभा दिया। कौन सा वादा? कायनात की आवाज टूट गई, आंसू गालों पर थे। किसी ने नहीं मांगा था ये वादा। सुनो मुझे इस्मीर, सुनो। जयान पास बैठा था, खामोश। इसकी आंखों में आंसू थे लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था कि क्या हो रहा है। इस्मीर ने आहिस्ता से हाथ उठाया और कायनात की गाल पर रखा। सांस उखड़ रही थी। जयान को मेरा नाम दे देना, तुम खुद दोगे। कायनात ने इसका हाथ अपने हाथों में ले लिया और मजबूती से पकड़ लिया। इस्मीर, मत जाओ, खुदा के लिए मत जाओ। अभी नहीं। दूर से एम्बुलेंस की आवाज आई। इस्मीर की पलकें भारी हो रही थी। कायनात ने इसे और करीब कर लिया, अपना माथा इसके माथे से लगा लिया। इसकी सांसें इसके रुखसार पर थी, कमजोर, टूटी हुई, लेकिन अभी थी। सुना मुझे, वो सरगोशी कर रही थी। अभी जाना नहीं है, जयान को अपने बाप की जरूरत है मुझे। इसकी आवाज रुक गई। इस्मीर की आंखें इसके चेहरे पर थीं और पहली बार 5 सालों में कायनात ने इसका हाथ नहीं छोड़ा। कायनात देर तक इसे देखती रही। कमरे में सिर्फ मशीनों की आवाज थी और बाहर से गुजरते कदमों की हल्की हल्की आहट। इस्मीर का चेहरा इस कदर बेबस लग रहा था कि देखा नहीं जा रहा था। वही चेहरा जो हमेशा सख्त रहता था, जिस पर कभी कमजोरी नहीं आई थी, आज पीला पड़ा हुआ था। होंठ खुश्क थे, आंखों के नीचे स्याह हल्के थे और सीने पर बंधी पट्टियों से हल्के हल्के खून का निशान उभर रहा था। कायनात आहिस्ता से उठी, बिस्तर के बिल्कुल करीब आई और इसके बालों को देखा जो पेशानी पर बिखरे हुए थे। बेख्तियार हाथ उठा लिया और आहिस्ता से इन्हें सीधा किया। उंगलियां इसकी पेशानी से छुई तो ठंडी थी, इतनी ठंडी कि दिल डूबा। इसने अपनी हथेली इसके गाल पर रख दी, बस यूं ही जैसे गर्मी देना चाहती हो। आंखें भर आईं। वो शख्स जो कभी इसकी एक झलक के लिए तरसता था, जिसके सामने बेसुध पड़ा था और वो कुछ नहीं कर सकती थी। इसने झुककर इसके बालों में हल्के से होंठ रखे, फिर आस्था से पेशानी पर होंठ वहां ठहरे रहे। 1 लम्हा, 2 लम्हे, आंसू गालों पर बह रहे थे और वो उठना नहीं चाहती थी। 5 साल का सारा गुस्सा, सारी नफरत, सारी अकेली रातें, वो सब इस लम्हे में पिघल कर आंसू बन रही थी। बेवकूफ हो तुम। इसे सरगोशी की आवाज टूट रही थी। कौन कहा था गोली खाने को? कौन कहा था? इसके गाल पर हल्के से होंठ रखे थे और फिर इसके कान के करीब झुकी। मैं नहीं जाने दूंगी तुम्हें। सुना तुमने? जयान को तुम्हारी जरूरत है। रुक गई, फिर आहिस्ता से, मुझे भी। ये 2 अल्फाज कहते हुए इसका पूरा वजूद कांपा। सालों से बंद दरवाजा था जो अभी खुला था और वो खुद हैरान थी कि अंदर अभी तक इतना कुछ जिंदा था। इसे अपना माथा इसके माथे से लगा लिया और आंखें बंद कर ली। इसकी सांस इसके चेहरे पर थी, कमजोर लेकिन थी, और बस यही काफी था इस वक्त के लिए। कायनात ने अभी इस्मीर के माथे से अपना माथा उठाया ही नहीं था कि पीछे से हल्की सी आवाज आई, मम्मा। जयान दरवाजे पर खड़ा था, सलीम आगा के पीछे से निकलकर अंदर आ गया था। इसकी आंखें बिस्तर पर लेटे इस्मीर पर थीं। कायनात ने जल्दी से आंसू पूंछे और इसे इशारा किया। जयान आहिस्ता आहिस्ता करीब आया और इस्मीर को गौर से देखने लगा। मम्मा, ये कौन है? इन्हें तकलीफ हो रही है। कायनात का गला भर गया। इसने जयान को अपने पास बिठाया और उसका हाथ थाम लिया। क्या जवाब देती? कितने अरसे से ये सवाल टालती आ रही थी, लेकिन आज नहीं टाल सकती थी। आज ये लम्हा आ गया था। ये तुम्हारे अब्बा हैं बेटा। जयान ने ऊपर देखा, फिर इस्मीर को देखा, फिर दोबारा कायनात को। मेरे अब्बा? हाँ, कायनात की आवाज कांप रही थी। तुम्हारे अब्बा। जयान ने कुछ नहीं कहा, बस इस्मीर का चेहरा देखता रहा, फिर आहिस्ता से इसके हाथ को एक उंगली से छुआ, जैसे यकीन करना चाहता हो कि सच है। कायनात से रहा नहीं गया और इसने जयान को अपने साथ लपटा लिया। दोनों खामोश बैठे रहे। कुछ देर बाद इस्मीर की पलकें हिली, आहिस्ता आहिस्ता आंखें खुली। पहले छत देखी, फिर साइड पर नजर गई। कायनात थी और इसके साथ एक छोटा सा बच्चा जो कुर्सी पर इसके साथ सिमटा हुआ बैठा था और इसे बड़ी बड़ी आंखों से देख रहा था। इस्मीर की आंखें जयान पर ठहर गईं। इसका सीना भर आया। इसका बेटा था, इसका खून, इसकी नस्ल।
जिसे इसने कभी पुकारा नहीं था, जिसे इसने कभी छुआ नहीं था। कायनात ने महसूस किया कि इसकी आंखें खुल गई हैं। इसने ज़यान को हिलाया, बेटा देखो। ज़यान ने देखा, इज़मीर की आंखें इस पर थीं और इनमें पानी था। ज़यान एक लम्हे के लिए रुका, फिर आहिस्ता से बिस्तर के करीब आया। आपको तकलीफ हो रही है? इसकी आवाज में वही मासूमियत थी जो 4 साल के बच्चे में होती है। इस्मीर ने मुश्किल से जवाब दिया, नहीं बेटा। बेटा कहते हुए इसकी आवाज हल्की सी कांपी। ज़यान ने सोचा, फिर अपना छोटा सा हाथ आगे बढ़ाया और इस्मीर की उंगली पकड़ ली। मैं यहाँ हूं, आप डरे नहीं। इस्मीर की आंखों से आंसू बह निकले। वो इन दोनों को देखता रहा। ये थे जो इसके अपने थे, बाकी सब तो बस नामों और रिश्तों के लेबल थे। ये 2 इंसान थे जिनके लिए जीना मुमकिन था। कायनात ने ज़यान के बालों पर हाथ फेरा और इस्मीर को देखा। इस्मीर ने इसकी आंखों में देखा। कोई लफ्ज नहीं था, लेकिन कुछ था जो लफ्जों से बड़ा था। ज़यान ने इस्मीर की उंगली अभी तक पकड़ी हुई थी और अपनी माँ से पूछा, अब्बा जल्दी ठीक हो जाएंगे ना? कायनात ने आंसू पूंछे और मुस्कुराई, हाँ बेटा, बहुत जल्दी। इस्मीर को अस्पताल से निकले अभी 2 घंटे हुए थे। सलीम आगा ने इसरार किया था कि अपने घर आ जाएं, लेकिन कायनात ने कुछ नहीं कहा और इस्मीर ने खुद फैसला किया कि वो कायनात के घर जाएगा। ज़यान गाड़ी में सारी रात सवाल पूछता रहा, अब आपका जख्म कब ठीक होगा? अब आप मेरे साथ फुटबॉल खेलेंगे? अब आप हमारे साथ रहेंगे ना? इस्मीर ने हर सवाल का जवाब दिया और कायनात आगे बैठी खिड़की से बाहर देखती रही, लेकिन इसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी जो वो छुपा नहीं पा रही थी। घर पहुंचे तो ज़यान ने खुद इस्मीर का हाथ पकड़कर इसे अंदर ले जाना चाहा, लेकिन सलीम आगा ने इसे रोका। बेटा, अब्बा को आराम चाहिए, चलो मेरे साथ। ज़यान ने इस्मीर को देखा, आप कहीं नहीं जाएंगे ना? नहीं जाऊंगा। इस्मीर ने इसके बाल बिखेरे, वादा? ज़यान मुतमईन होकर सलीम आगा के साथ चला गया। कायनात ने इस्मीर को कमरे तक पहुंचाया। बिस्तर के करीब आए तो इस्मीर आहिस्ता से बैठ गया। सीने पर अभी भी वो पट्टी थी और चेहरे पर थकावट थी। कायनात ने तकिया ठीक किया और इसे लपेटने में मदद करना चाही, लेकिन इस्मीर ने इसका हाथ पकड़ लिया। बैठो थोड़ी देर। वो बैठ गई बिस्तर के किनारे पर। इस्मीर ने इसे देखा। शुक्रिया। कैसा शुक्रिया? अस्पताल में रहे, चली जा सकती थी। कायनात ने नजरें झुका ली। ज़यान को अपने बाप की जरूरत थी। सिर्फ ज़यान को? कायनात ने जवाब नहीं दिया। इस्मीर ने इसका हाथ अपनी हथेली में ले लिया और उंगलियों को आहिस्ता से दबाया। कायनात ने हाथ नहीं खींचा। मैं जानता हूं